جی गाइस अस्सलाम वालेकुम। तो आज फिर मैं आपके लिए एक नई वीडियो सीरीज़ लेकर आ रहा हूँ जो कि है सऊदी अरेबिया के इन्वेस्टर वीज़ा से रिलेटेड या सऊदी अरेबिया में इन्वेस्टमेंट के लाइसेंस से रिलेटेड, या आप ये कह लें कि अगर आपने कंपनी बनानी है सऊदी अरेबिया में अपने नाम से विदाउट एनी कफील, उसके बारे में जो है ना वो मैं इस वीडियो सीरीज़ में आपको एक्सप्लेन करूँगा कि मैंने कंपनी कैसे बनाई और उस वक्त क्या रिक्वायरमेंट थी। उसके बाद एक अगर आपको किसी को ज़रूरत होगी कंपनी बनाने की, इन्वेस्टमेंट का लाइसेंस लेने की, तो मैं इंशाल्लाह आपको गाइड कर दूंगा अगर किसी को इसमें हेल्प की ज़रूरत होगी तो। एनी हाउ मैं तकरीबन 2003-04 से सऊदी अरेबिया में काम कर रहा हूँ। तो 2003 में मैं आया था सऊदी अरेबिया में विज़िट वीज़ा के ऊपर। तो मैंने कुछ साल 2-3 साल जो है ना किसी सऊदी के साथ पार्टनरशिप करके तो विज़िट वीज़ा के ऊपर काम किया। तो 2-3 साल विज़िट वीज़ा पे काम करने के बाद जो है ना चूँकि वो मेरी रिक्वायरमेंट पूरी नहीं था, कारण मुझे परमानेंट वीज़ा चाहिए था, तो मैंने कफ़ील से अपने से बात की। तो उसने कहा कि मैं फ़िलहाल जो है ना परमानेंट वीज़ा नहीं दे सकता। तो मुझे किसी ने कहा था कुछ साल पहले कि आप काम कर रहे हैं माशाल्लाह आईटी के अंदर, आपका अच्छा एक बैकग्राउंड है, नॉलेज है, तो आप क्या करें कि आप इन्वेस्टर के लाइसेंस के लिए अप्लाई करें। तो जब मुझे उस शख्स ने कहा इन्वेस्टर के लाइसेंस के लिए अप्लाई करें, तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ थी और मुझे एक बड़ा ड्रीम सा लग रहा था कि हाउ कम कि मैं मतलब यह है कि कंपनी अपनी बना लूँ किसी सऊदी के बगैर, अपने नाम पे बिज़नेस करूँ। उसकी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा हो गई, बड़ा मुश्किल होगा, आई डोंट नो अलाउ करेंगे नहीं करेंगे, बहुत मुश्किल होगा। तो मैंने उस वक्त जो है ना वो ख्याल जहन से निकाल दिया था। लेकिन बट 2-3 साल काम करने के बाद सऊदी अरेबिया में जो है ना वो मेरे जहन में अभी आ गया कि मैंने कहा कि बेहतर है कि मैं जो है ना इन्वेस्टर के लाइसेंस के लिए कोशिश करूँ। तो मैं उस वक्त एक अथॉरिटी थी सऊदी अरेबिया जनरल इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी, उनके ऑफ़िस में गया और उनके ऑफ़िस से जाके मैंने मालूमात ली। मैंने कहा कि मैंने इन्वेस्टमेंट का लाइसेंस लेना है, मैंने इधर कंपनी बनानी है, इन्वेस्टर का वीज़ा लेना है, उसकी क्या रिक्वायरमेंट है। तो उसने मुझे कहा कि आप जो है ना मुझे अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर दें तो हम लोग उसको एवेल्यूएट करेंगे। तो कंपनी जो मैंने बनानी थी, नॉर्मली कंपनी मैंने बनाई एज ए ब्रांच ऑफिस फॉर माय मेन ऑफिस इन पाकिस्तान। तो मैं पाकिस्तान में सॉफ्टवेयर का बिज़नेस पहले काफ़ी सालों से कर रहा था और मेरा बिज़नेस ऑलरेडी उधर था रनिंग में। तो मैंने उसकी ब्रांच जो है ना वो सऊदी अरेबिया में खोलनी थी। तो उसकी जो रिक्वायरमेंट जो थी वो मैं आपको बता दूं कि अगर आपने कंपनी का लाइसेंस लेना है या उस वक्त लेना था तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट थी, जो कि मुझे लेनी पड़ी। अब थोड़ी बहुत रिक्वायरमेंट में चेंजेस हैं जो कि आप मीसा की वेबसाइट से जाके जो है ना कंफर्म कर सकते हैं। अगर आपको उसमें कुछ हेल्प की ज़रूरत होगी तो मैं भी आपको बता दूंगा। एनी हाउ उस वक्त की रिक्वायरमेंट ये थी कि आपके पास कंपनी हो, पाकिस्तान में रजिस्टर्ड हो, उस कंपनी का एनटीएन सर्टिफिकेट प्लस उस कंपनी का जो है ना चैम्बर ऑफ कॉमर्स इसका सर्टिफिकेट, ये 2 सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए। प्लस ये कि आपके पास जो है ना 2 साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होनी चाहिए। प्लस ये है कि बैंक में आपको रिक्वायर्ड मनी शो करनी है जितनी कि आपके पास चाहिए। उस वक्त सर्विसेज के लाइसेंस के ऊपर जो है ना वो तकरीबन 1 लाख रियाल बैंक में अकाउंट शो करने थे, पैसे शो करने थे। ये 2008 की बात है। तो 2008 के टाइम पे जो है ना मेरे पास 15-16 लाख रुपए पाकिस्तान में था। उस वक्त 1 रियाल तकरीबन 16 रुपये का था। तो मैंने 16-17 लाख रुपए बैंक में डिपॉज़िट किए और वो डिपॉज़िट करने के बाद ये सारे उसका सर्टिफिकेट लेके तो मैं आ गया और वो मैंने जाके सागिया के ऑफ़िस में जमा करवा दिया। अब यह कि सागिया के ऑफ़िस में जब ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट जमा करवाए तो उन्होंने कहा जी आप लाइक 1 वीक के बाद पता कर लें, हम आपको बता देंगे कि आपका केस अप्रूव हो सकता है या नहीं। तो मैं दोबारा उनके पास गया 1 हफ़्ते के बाद। तो उधर जो पर्सन बैठे हुए थे उन्होंने कहा ठीक है जी आपका केस अप्रूव हो जाएगा, हम आपको इन्वेस्टर का लाइसेंस दे देंगे। तो मैंने कहा उसके लिए क्या मुझे नेक्स्ट प्रोसेस करना पड़ेगा। उसने कहा जी इसकी फ़ीस है 50,000 रियाल, 50,000 रियाल आपको पे करना पड़ेगा तो आपको इन्वेस्टर का लाइसेंस मिल जाएगा। मैंने कहा 50,000 रियाल, किस चीज़ का 50,000 रियाल मैं आपको दूँ। उसने कहा 50,000 रियाल, मेरे जहन में ये था कि 50,000 रियाल मीन ये कोई डिपॉज़िट करना होगा जो कि बाद में वो पे कर देंगे। मैंने कहा कितनी देर के लिए करना होगा। उसने कहा नहीं 50,000 रियाल इसकी फ़ीस है। मैंने कहा 50,000 रियाल में आप मुझे दोगे क्या। तो उसने मुझे एक पेपर निकाल कर दिया, उसके ऊपर लिखा हुआ था कि 3 डिफरेंट सर्विसेज हैं, एक सिल्वर, एक ब्लू, एक गोल्ड।
تو جو ہے نا بلو کی فیس 2000 تھی سالانہ، سلور کی فیس جو ہے نا وہ 5000 تھی، اور گولڈ کی فیس جو ہے وہ 50,000 تھی. اس نے کہا جی آپ کو گولڈ والا مل جائے گا. میں کہا تو یہ تو 3 الگ الگ پیکیجز ہیں، میں گولڈ نہیں لیتا، مجھے سلور دے دو، بلو دے دو 5000 یا 2000 والا. اس نے کہا نہیں جی اگر آپ کو لینا ہے تو آپ کو یہ 50,000 والے ملے گا. اینی ہاؤ 50,000 ایک بہت بڑی اماؤنٹ تھی ایک سال کے لیے پے کرنا. تو میں نے کہا کہ چلے میں دیکھتا ہوں. تو میں اپنے ڈاکومنٹ لے کے چلا گیا. ادھر ادھر کچھ لوگوں سے میں نے بات کی، کچھ ایجنٹوں سے بات کی. تو ایک ایجنٹ سے میری بات ہوئی، اس نے مجھے کہا جی یہ کیس جو ہے نا میں آپ کا پروسیس کروا دوں گا، اس کی فیس جو ہے نا وہ تقریباً ہوگی فیس کے ساتھ علاوہ میں اپنی سروس چارجز تقریباً 25,000 کے قریب لوں گا. میں کہا چلو 50,000 ان کو دینے کے بجائے 25,000 میں اگر میرا کام ہو جاتا ہے تو دیٹ از ویری گڈ کہ چلو 25,000 بچ جاتا ہے. 5,000 اگر فیس لے لیں، 5,000 والا کام کروا دیں، 25,000 بھی اگر یہ لے لیتا ہے تو 30,000 میں میرا کام ہو جائے گا. تو 20,000 ریال کا مطلب مجھے ایک ڈفرینس آ جائے گا. تو میں نے کہا اچھا تو کتنے؟ اس نے کہا جی آپ کو 15,000 ایڈوانس دینا پڑے گا. میں نے کہا اچھا اگر میرا کیس اپروو نہ ہوا تو پھر؟ اس نے کہا پھر آپ کو 15,000 آپ کا جو ہے وہ ہم لوگ لیں گے کیونکہ ہم تو کام کریں گے. تو اب کیس اپروو ہوا نہ ہوا یہ ہمارا اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے. میں نے کہا پھر یہ تو ایک بڑا مسئلہ ہو جائے گا کہ میں مطلب اتنے پیسے بھی لگاؤں، 30,000 روپیہ 25,000 روپیہ ایجنٹ کا انتظار بھی کروں، تو اس کے بعد بھی اگر میرا کیس نہ ہو تو بہتر ہے کہ میں یہ پیسے جو ہے نا وہ انویسٹمنٹ اتھارٹی والوں کو 50,000 ہی دے دوں تاکہ میرا لائسنس جو ہے نا وہ ادھر سے ہی بن جائے. ایک گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے، ان کے ساتھ آپ ڈیل کریں، درمیان میں ایجنٹوں کی بہت ساری سٹوریز ہوتی ہیں. پھر آپ کا پروف نہ ہو، وہ ٹھیک طریقے سے نہ کرے، تو میں نے کہا میں خود ہی کر لیتا ہوں. تو میں خود ہی ادھر گیا. تو جب میں 50,000 ریال کا چیک لے کے گیا ان کو دینے کے لیے، تو جب میں ادھر گیا تو بائی چانس میرا جو نمبر ہے وہ کسی اور پرسن کے پاس آ گیا. جس پرسن کے پاس آیا تو اس نے جو ہے نا وہ میرے سے سارے ڈاکومنٹس دیکھے. اس نے کہا ٹھیک ہے جی آپ کا ہو جائے گا. تو اس نے کہا جی آپ کو کون سا پیکیج لینا ہے؟ میں نے کہا جی مجھے سلور والا دے دو. تو اس نے میرے سے 5,000 لیا اور میرا انویسٹر کا لائسنس کے ڈاکومنٹ سبمٹ کر دیے، جو کہ کچھ دنوں میں اپروو ہو کے آ گئے اور مجھے انویسٹر کا لائسنس مل گیا. تو یہ تھا فرسٹ ایپیسوڈ کہ جس کے اندر مجھے انویسٹر کا لائسنس مل گیا، اور میں نے آپ کو بتایا کہ انویسٹر کے لائسنس کے لیے مجھے کون سے ڈاکومنٹس پے کرنے پڑے اور کتنی فیس پے کرنی پڑی. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. آج کی ویڈیو میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا انویسٹر کے لائسنس کے بارے میں. تو نیکسٹ کی جو ہے نا ویڈیو کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا کہ مجھے انویسٹر کا ویزا کیسے ملا اور اس کو کیسے میں نے پروسیس کیا، اور اس کے بعد نیکسٹ اس سے اگلی ایپیسوڈ کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا کہ اپنے کمپنی کے لیے کون سی ڈاکومنٹری ریکوائرمنٹ ہے اور میں نے کیسے کمپنی فارم کی. اور نیکسٹ اس سے اگلی ایپیسوڈ کے اندر میں آپ کو ایکسپلین کروں گا کہ کمپنی کو رن کرنے کے ایز اے فارن انویسٹر آپ کے کیا اخراجات ہیں، کتنے پیسے آپ کو نارملی ایئرلی پے کرنے ہیں اور اس کے کیا بینیفٹس ہیں آپ کو. تو یہ 4 ایپیسوڈس کے اندر جو ہے نا وہ میں آپ کو پورا ایک پروسیس ایکسپلین کروں گا. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں موجود گھنٹی کا بٹن ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کے بارے میں آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن مل سکے. تھینک یو ویری مچ.